अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलंद मकाम का इदराक होता है, पता लगता है। क्योंकि जब तमाम अम्बिया की खूबियाँ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अंदर जमा कर ली तो तभी उनकी इब्तिदा की। तो ये इब्तिदा के मानी हैं। तो हुज़ूर ये फरमाते हैं, उसी से फरमाते हैं कि ये कमालात मुतफ़र्रिक़ा इस उम्मत में जमा करने का क्यों वादा दिया गया। इसमें भेद ये है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामे कमालात मुतफ़र्रिक़ा हैं। जैसा कि कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाता है फ़बिहुदाहु मुक़्तदि, यानी तमाम नबियों को जो हिदायतें मिली थी उन सब का इक़्तिदा कर। बस ज़ाहिर है कि जो शख्स इन तमाम मुतफ़र्रिक़ हिदायतों को अपने अंदर जमा करेगा उसका वजूद एक जामे वजूद हो जाएगा और तमाम नबियों से वो अफजल होगा। फिर जो शख्स उस नबी जामे उल कमालात की पैरवी करेगा ज़रूर है कि ज़िली तौर पर वो भी जामे उल कमालात हो। फिर इसी तरह उन्होंने कि इन तमाम नबियों की इब्तिदा करना ये मान्य रखता है कि इन तमाम मुतफ़र्रिक़ खूबियों को अपने अंदर जमा कर लेना चाहिए। और इसमें कुछ शक नहीं कि जो शख्स जामे इन तमाम खूबियों का है, जो मुतफ़र्रिक़ तौर पर तमाम अम्बिया से अफजल हैं, क्योंकि हर एक की खूबी उसमें मौजूद है और वो तमाम मुतफ़र्रिक़ खूबियों का जामे है, मगर पहले इससे कोई नबी इन तमाम खूबियों का जामे नहीं था। इसी तरह मज़ीद फरमाते हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अम्बिया के नाम अपने अंदर जमा रखते हैं, क्योंकि वो वजूद पाक जामे कमालात मुतफ़र्रिक़ा है। बस वो मूसा भी है और ईसा भी और आदम भी और इब्राहीम भी और यूसुफ भी और याकूब भी। उसी की तरफ अल्लाह जल्ल शानुहु इशारा फरमाता है फ़बिहुदाहु मुक़्तदि, यानी ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इन तमाम हिदायत मुतफ़र्रिक़ा को अपने वजूद में जमा कर ले जो हर एक नबी ख़ास तौर पर अपने साथ रखता था। बस उससे साबित है कि तमाम अम्बिया की शानें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में शामिल थी और दर हकीकत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम इसी की तरफ इशारा करता है, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मानी है कि बग़ायत तारीफ़ किया गया और गायत दर्जे की तारीफ़ तभी मुतसव्वर हो सकती है कि जब अम्बिया के तमाम कमालात मुतफ़र्रिक़ा और सिफ़ात ख़ासा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जमा हो। चुनांचे कुरान करीम की बहुत सी आयतें जिनका इस वक्त लिखना मूजब तवालत है इसी पर दलालत करती हैं, बल्कि बसराहत बतलाती हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक बाएतबार की सिफ़ात और कमालात के मजमूए अम्बिया थी और हर एक नबी ने अपने वजूद के साथ मुनासबत पाकर यही ख्याल किया कि मेरे नाम पर वो आने वाला है। और कुरान में एक जगह फरमाता है कि सबसे ज़्यादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुनासबत रखने वाला ये नबी है। और बुखारी में एक हदीस है जिसमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी मसीह से बशिद्दत मुनासबत है और इसके वजूद से मेरा वजूद मिला हुआ है। बस इस हदीस में हज़रत मसीह के इस फ़िक्रे की तस्दीक है कि वो नबी मेरे नाम पर आएगा। सो ऐसा ही हुआ कि हमारा मसीह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आया तो उसने मसीह नासरी के नाम तमाम कामों को पूरा किया और उसकी सदाकत के लिए गवाही दी और उन तोहमतों से उसको बरी करार दिया जो यहूद और नसारा ने उस पर लगाई थी और मसीह की रूह को खुशी पहुँचाई। ये मसीह नासरी की रूहानियत का पहला जोश था जो हमारे सैयद हमारे मसीह खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर से अपनी मुराद को पहुँचा। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये यहाँ पर फरमाया हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अम्बिया जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले गुज़रे उनकी झलक नज़र आती थी और उनकी तमाम खूबियाँ और तमाम कमालात जो हैं वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर मौजूद थे। और यही मतलब ख़त्म नबूवत का भी है, ख़ातमुन नबिय्यीन होने का भी यही मतलब है कि आप तमाम अम्बिया की तस्दीक करने वाले थे। तो इस चीज़ को ना समझ कर इस वक्त हमारे जो मुखालिफीन हैं वो इस चीज़ से दूर हैं। हालांकि ख़ातमुन नबिय्यीन की फजीलत ही इस सूरत में होती है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि वो तमाम अम्बिया की सदाकत की तस्दीक करने वाले हैं और तमाम अम्बिया के कमालात
اپنے اندر رکھتے ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ پہلے انبیاء جتنے تھے وہ اپنے اپنے وقت کے مطابق یا اپنی اپنی قوموں کے مطابق قوموں کے لیے تھے، اور ان کا ایک محدود دائرہ کار تھا. لیکن آخری نبی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو آخری زمانے میں آئے، ان کے لیے یہ مقدر تھا کہ وہ تمام دنیا کی طرف مبعوث ہوئے تھے. تو یہ مراد ہے یہاں پر فبہداہ مقتدی، کہ تو ان کی تمام انبیاء کی پیروی کر. اور اسی طرح اس زمانے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہی دوسری بعثت، جس کا ذکر سورہ جمعہ میں موجود ہے، وہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی صورت میں ظاہر ہوئی، جس کے متعلق حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کو الہاماً یہ بھی بتایا گیا، اللہ تعالیٰ نے یہی بات بیان فرمائی کہ جری اللہ فی خدا الانبیاء، کہ اللہ تعالیٰ کا پہلوان جو تمام انبیاء کا لبادہ اڑے ہوئے ہے. اس حوالے سے ہم لوگ بہت خوش نصیب ہیں کہ اس زمانے میں ہیں اور ہم نے اس وقت کے امام کو پہچانا جس کے اندر تمام انبیاء کو، جس کو ماننا تمام انبیاء کو ماننے کے برابر ہے. اگلی آیت ہے وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ إِذْ قَالُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ عَلَى بَشَرٍ مِّن شَيْءٍ. اور جب انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ اللہ نے کسی بندے پر کچھ نہیں اتارا، تو ان لوگوں نے اللہ کی صفات کا اندازہ نہیں کیا، اللہ کی صفات کا اندازہ اس طرح نہیں کیا تھا جس طرح کرنا چاہیے تھا. قل، تو کہتے من انزل الکتاب الذی جاء بہ موسیٰ، تو ان سے کہتے کہ وہ کتاب جو موسیٰ لائے تھے وہ کس نے نازل کی تھی؟ جو نور بھی تھی، وہدی للناس، اور لوگوں کے لیے ہدایت تھی. تجعلونہ قراطیسا، تم اس کو ورق کر رہے ہو. تبدونہا، تم اس میں سے کچھ ظاہر کرتے ہو. وتخفون کثیرا، اور بہت سا اس میں سے چھپا دیتے ہو. وعلمتم ما لم تعلموا، اور تمہیں سکھایا گیا ہے جو تم نہیں جانتے تھے. انتم، نہ تم، ولا آباؤکم، اور نہ ہی تمہارے آبا و اجداد. قل اللہ، تو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نازل کی تھی. ثم ذرهم فی خوضہم یلعبون، پھر تم ان کو ان کے جھوٹ میں کھیلتے ہوئے چھوڑ دو. وما قدر اللہ حق قدرہ، یہاں پر جو اللہ تعالیٰ کے الہام کا انکار کرنے والے ہیں ان کا ذکر ہے کہ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی صفات کا ادراک نہیں کیا، انہوں نے اللہ تعالیٰ کو سمجھا ہی نہیں. اور آج کے مسلمانوں نے بھی بدقسمتی سے کسی چیز کی طرف، کسی غلطی میں پڑ گئے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آخری وحی اور الہام نازل کر دیا، اور اس کے بعد اب وحی اور الہام کی ضرورت نہیں ہے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا اور اسی کے ساتھ ساتھ وحی کا اور الہام کا دروازہ بھی جو ہے وہ بند ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان لوگوں نے جو یہ کہتے ہیں کہ ما انزل اللہ علی بشر من شیء، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کسی بندے پر کچھ بھی نہیں اتارا، تو در حقیقت انہوں نے اللہ تعالیٰ کی صفات کو نہیں سمجھا، اللہ تعالیٰ کی جو صفت کلیم ہے اس کو نہیں سمجھا. حضور فرماتے ہیں کہ الہام کے منکروں نے اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات پر کچھ قدر شناخت نہیں کیا، اور اس کی رحمت کو جو بندوں کی ہر ایک حاجت کے وقت جوش مارتی ہے نہیں پہچانا. تبھی انہوں نے کہا کہ خدا نے کوئی کتاب کسی بشر پر نازل نہیں کی. انہوں نے یہ کہا کہ خدا تعالیٰ نے کوئی کتاب کسی بشر پر نازل نہیں کی. اسی طرح حضور نے اس کے مزید فرمایا آگے کہ اس کا نقصان کیا ہوتا ہے خدا تعالیٰ کو نہ ماننے کے لیے، خدا تعالیٰ کی وحی اور الہام کے دروازے کو بند کرنے کے نتیجے میں.